आसान सी मिसाल अब देने लगा हूं। आज लोग लिखते फिर दाता किसी को ना कहो, दाता। मैं पूछना चाहता हूं, लफ्ज दाता तो फारसी का लफ्ज है, दादन से बना है, यह तो अरबी लफ्ज ही नहीं है। तुम किस बुनियाद पर इसको रब का नाम बनाए हुए हो? अल्लाह के नाम तौकीफी है, ना ये तौरात में रब का नाम, ना इंजील में रब का नाम, ना ज़बूर में रब का नाम, ना लफ्ज दाता कुरान में रब का नाम, ना लफ्ज दाता हदीस में रब का नाम। अल्लाह के नाम तो तौकीफी है। ये नहीं कि जो अच्छा नाम लगे वो रब का रख दो, इजाजत नहीं इस बात की। तो दाता के लिहाज से लोग कहनी मसला तौहीद का, इसलिए हम दाता नहीं कहते, हम अली अजमेरी कहते हैं। मैं कहता हूं दाता के बारे में आयत नहीं आई, एक नाम के बारे में आयत आई है, तुम वो बच्चे बच्चे को कहते हो। कुरान मजीद का 14वां पारा खालिक़े कायनात जल्ल जलालहू ऐलान कर रहा है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। कुरान हमने नाजिल किया, हाफिज हम आप हैं। कुरान हमने नाजिल किया, कुरान हमने नाजिल किया और कुरान की हिफाजत करने वाले हम हैं। रब्बे ज़ुल जलाल का यह फरमान हिज्र में मौजूद है और खालिक़े कायनात के फरमान की आयत नंबर 9 है। यह सूरा हिज्र के अंदर आयत नंबर 9 और 14वें पारे का आगाज है। खालिक़े कायनात फरमाता, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। कुरान हमने नाजिल किया, हाफिज हम हैं। अब बोलो हाफिज कौन है? हाफिज कौन है? हाफिज कौन है? आखिर तक बोलो हाफिज कौन है? और उस बंदे से जो दाता साहब को दाता कहने से रोकता है, वो तो बेटा क्या है कहता, बेटा बड़ा भी हाफिज है, छोटा भी हाफिज है। अब दाता तो कुरान में नहीं आया, हाफिज तो कुरान में है। अल्लाह का नाम दाता कुरान ने नहीं बताया, हाफिज रब ने खुद बताया है। और वहां तो एक हाफिज नहीं, गली गली में हाफिज, और बरकत है ये कुरान की। छोटे छोटे हाफिज, बड़े बड़े हाफिज, गली गली में हाफिज, मोहल्ले मोहल्ले में हाफिज। फिर तो मुफ्ती साहब को वहां कोई किसी तरह का मरोड़ नहीं उठता कि शिरक हो रहा है, गली मोहल्ले में बंदों को हाफिज कहा जा रहा है। तो पता चला बीमारी अंदर कुछ और है। अगर तौहीद का ये ज़ौक़ होता कि जो रब पे लफ्ज़ बोला गया हम बंदों पे नहीं बोलने देंगे, तो फिर बच्चों का नाम कुछ और रखना चाहिए था जिसने कुरान हिफ्ज़ किया होता। क्योंकि रब तो बड़ी ताकीद से कह रहा है, व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हम ही हाफिज हैं, हम ही हाफिज हैं, हम ही हाफिज हैं। ही के बावजूद कहते हैं भी, मेरा बेटा भी हाफिज है, रब भी हाफिज है, ये भी हाफिज है। मैं सोच लो, रब भी दाता है, ये भी दाता है। हाफिज पर क्या जवाब है वो दोगे तो दाता साहब की समझ आ जाएगी। हाफिज पर ये रब खुद हाफिज है, मेरा बेटा रब के बनाने से हाफिज है, वो भी हाफिज है, ये भी हाफिज। साथ कभी अताई का लफ्ज भी नहीं बोला कि कहे हाफिज जी अताई साहब आ गए हैं, वरना लोग अताई डॉक्टर समझ लेंगे कि अताई हाफिज साहब आ गए। हाफिज ही कहते हैं, अताई का लफ्ज बोलते ही नहीं, हालांकि है वो अताई अल्लाह की अता से। अब देखो, एक नाम वो हाफिज का वहां मौजूद है और वो नाम बंदों पे बोला जा रहा, और इसमें किसी को कोई तकलीफ नहीं है। चलो अगला सुन लो, मौलाना। मौलाना सूरह तौबा आयत नंबर 51, कुल लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना हुआ मौलाना। ज़ौक़ से बोलो, हुआ मौलाना, हुआ मौलाना, हुआ मौलाना। और आले इमरान की आयत नंबर 286 ये है, अंत मौलाना, अंत मौलाना, अंत मौलाना। ये तौहीद है, रब तू हमारा मौला, हुआ मौलाना, वो मौलाना। अब अल्लाह कहता है मौलाना, हुआ मौला, कुरान कहता है वो मौलाना।
اور یہ کہتا ہے میرا بچہ مولانا، میرا بھائی مولانا. کیوں نہیں یاد آیا آج تک کہ شرک کا فتویٰ تمام مولانا کہلوانوں پر لگا دیا جاتا؟ خواہ کوئی ڈیزل ہو، خواہ کوئی دوسری طرح کی کوئی چیز ہو. مولانا کا لفظ اس لحاظ سے ذوق توحید کو یہ سمجھ کیوں نہ آئی؟ قرآن نے مولا تو بتایا ہے، قرآن میں داتا نہیں آیا. مولا کا لفظ آیا ہے قرآن میں، بلکہ پوری ترکیب مولانا ہوا مولانا ہوا مولانا. اس کے باوجود اپنے بچے کو مولانا بھی کہہ لے، اپنے بھائی کو مولانا کہہ لے، اپنے استاذ کو مولانا کہہ لے، اور داتا صاحب کو داتا کہنے سے چلے. یہ قسمت دیزا ٹیڑھی تقسیم ہے، ٹیڑھی تقسیم ہے. ہم کچھ سوچ لیں گے، نظر ثانی کر لیں گے اس نظریے پر. اگر وہ اپنوں کو حافظ مولانا کہنا چھوڑ دیں تو ہم کہیں گے اتنی پابندی کر رہے ہیں. تو ہم کچھ سوچیں کہ داتا صاحب کے بارے میں کیا ہے. لیکن دیکھو ادھر چھوٹے چھوٹے بونے بونے بھی، وہ حافظ بھی مولانا بھی سب کچھ بھی، اور ادھر اتنی اونچی شان والے کو داتا کہنے سے روکتے ہیں. بلکہ میں تو یہ بتانا چاہتا ہوں، اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ چلو ٹھیک ہے داتا نہیں آیا قرآن میں، اللہ کا نام مولا تو آیا ہے، اور مولا کا معنی ہوتا ہے داتا، لہذا ٹرانسلیشن ہے. تو میں کہتا ہوں جس ٹرانسلیشن کی تم پابندی کروانا چاہتے ہو، رب نے وہ لفظ ہی اپنے بندوں کو عطا فرما دیا ہے. خالق کائنات جل جلالہ نے قرآن مجید برہان رشید میں اس چیز کو واضح کر دیا، اور رب ذوالجلال کا فرمان اس کو اتنے اچھے انداز میں اس کو ہائی لائٹ کر رہا ہے. خالق کائنات جل جلالہ نے یہ واضح فرما دیا. سورہ تحریم ہے، آیت نمبر 4 ہے. خالق کائنات فرماتا ہے فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ. فرمایا رب بھی مولا اور جبریل بھی مولا اور رب کے ولی بھی مولا. یہ قرآن ہے. اب یہ ترجمے کی پابندی کرواتے ہیں کہ ترجمہ بھی رب اس لفظ مولا کا کسی پر نہ بولا جائے. اللہ تعالیٰ نے وہ لفظ ہی بول دیا. خالق کائنات نے فرمایا فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ. تمام صالح مومنین ان پہ لفظ مولا کا اطلاق کر دیا. لہذا یہ بات بالکل اثر من الشمس ہے. اگر کوئی غیر جانبدار ہو کے سنے گا انشاءاللہ اسے پتا چلے گا اہل سنت مہکتے پھولوں کی خوشبو کا نام ہے، اور چمکتے چاند کی چاندنی کا نام ہے، اور ہر دور کی صداقت کا نام ہے، اور موجوں کی اٹھتی لہروں کی روانی کا نام ہے، صفہ کے سرور کا نام ہے، بدر و حنین کے جذبوں کا نام ہے، اور کربلا کی اذان کا نام ہے.